जो होगा। मैं ये हैरान हूं क्यों इस मेडिकल बोर्ड के साथ छेड़खानी की जा रही है, क्यों? ये जो सवाल शुरू में पहले दिन लेके निकले थे ना नौजवान, आप उन 10 सवालों का जवाब देते। आप ऐसे माजरत के साथ ना लें, आपने उस 10 में 90 सवाल और ऐड करके नौजवानों के जहनों में अब 100 सवाल खड़े कर दिए कत्ल के हवाले करके। आप डॉक्टर्स लेके आ रहे हैं, ये हमने अपना बयान दे दिया है मजिस्ट्रेट साहब के कहने पे आईओ को कि किसी सूरत हमें कबूल नहीं है, ना अपनी ओरिजिनल चार्ज की शक्ल में, ना किसी और कमेटी के मेंबर बन के। चूंकि अभी तक हमें नहीं बताया गया कि वो पहले 8 रुकनी लोग क्यों फारिग किए गए थे। और फिर एक और नोटिफिकेशन लहराया जा रहा है कि जी जो सिंध के रूल्स ऑफ बिजनेस हैं उसके तहत सेक्रेटरी हेल्थ के इख्तियारात मेडिकल बोर्ड बनाने के दे दी गए हैं डीजी हेल्थ हैदराबाद को, तो वो बना सकता है। तो कोई इनको कानून पढ़ाए अकल के अंधों को कि सिंध मेडिको लीगल एक्ट 2023 एक स्पेशल लॉ है, स्पेशल लॉ जनरल लॉज पे प्रिवेल करता है। और उसने खास तौर पे एक्सह्यूमेशन के मामले में, नॉर्मल मामले में नहीं, कब्र कुशाई के मामले में कंप्लीट इख्तियार सिर्फ पुलिस सर्जन को दिया है। मगर चूंकि अदालत मिजाज है, वो अगर जवाब तलबी करना चाहती है सेक्रेटरी हेल्थ से कि जी पुलिस सर्जन भी आपके पीछे थे जो पर्दा डालना चाहते हैं सबूत पे, चूंकि एक कामयाबी उनको आज मिल गई कि अब मजीद डिले हो रहा है। मगर बात यह भी है कि क्या डिले ना होने के चक्कर में और उजलत के चक्कर में हम ऐसे लोगों से कब्र कुशाई कराएं जिनकी क्वालिफिकेशन पे हमें शक है, जिनकी नीयत पे हमें शक है, जो एक शफाफ तरीके से, कानूनी तरीके से हमारे सामने आए नहीं। मगर अब ये डिले भी गिना जाए पुलिस के खाते में और हेल्थ मिनिस्ट्री के खाते में और सिंध गवर्नमेंट के खाते में। और अब हम किसी डीआईजी या एसएसपी से मुतालबा या बात कर ही नहीं रहे। वालिद साहब अब डायरेक्ट सवाल कर रहे हैं सिंध के सीएम मुराद अली शाह साहब से, आपकी भी जवान औलादें हैं, बिलावल भुट्टो साहब से, आप खुद जरदारी साहब की जवान औलाद हैं, इनसे आईजी सिंध से भी नहीं। उस आईजी से क्या बात की जाए जो कब्र कुशाई और मेडिकल एग्जामिनेशन होने से पहले बोलते कि खत्म होगी तफ्तीश, बस अभी रिवील कर देंगे, ट्रेस कर लिया सब कुछ। तो अब ये चीफ एग्जीक्यूटिव वजाहत करे। हमने आज भी अपना बयान कह दिया है कि हमें सिर्फ उन 8 डॉक्टर पे यकीन है, वो तमाम और डॉक्टर सिंध हुकूमत आपके अपने रखे हुए हैं। या तो बोलो कि हमने गलत लोग भर्ती किए हुए थे, वो नहीं इस काबिल है कि करते। और उन्होंने आज तक अपनी तारीख में जितने सैकड़ों हजारों एक्सह्यूमेशंस और पोस्टमार्टम किए हैं, क्या उन पे भी सवालिया निशान उठा दोगे? कैसे उनको एक्सपर्ट बना के आपने रखा हुआ है? हमारी केस में उनको चेंज करने की जरूरत है, बाकी हर केस के लिए वो सही थे। तो ये बददियानती आपके सामने आ रही है, ये 2 नंबरी आपके सामने आ रही है। और मैं इस वक्त ये जरूर कहना चाहूंगा, आए दिन मर्डर केसेस में मैं अदालतों में अपेयर होता हूं, आए दिन हम जूझते हैं इन्हीं हरकत से, इन्हीं करप्शन से, इसी बददियानती से। मगर आज अगर हम खड़े होकर इसका मुकाबला कर पा रहे हैं तो इसका पहला सहरा इन वालिदैन की हिम्मत पे जाता है जो हिम्मत हार के घर नहीं बैठे। दूसरा और बहुत जरूरी सहरा इस शहर के नौजवानों को जाता है जो 8 दिन से हर रात घर से बाहर निकल के किसी न किसी शहरा पे बैठ के, वो जानते थे कि नहीं जानते थे जाती तौर पे मीर रजा को, मगर उसको एक शहरी जान के, अपना भाई जान के, कोई बहन, कोई भाई, किसी का बाप, किसी का माँ, फुटपाथ पे आके बैठ रही है और कोशिश कर रही है कल को मेरी औलाद के साथ ना हो। तो खैराज तहसीन है खानदान की तरफ से इन तमाम नौजवानों को। और तीसरा आप तमाम मीडिया का कि आप सुबह से आज भी और हर रोज जब ये कार्रवाई हो रही है, जितने घंटे आप खड़े हुए हैं इस टूटे फूटे माशरे में जहाँ आईन मजाक है और बहुत सारी चीजें मजाक है, सियासी गुफ्तगू में, आप मुझसे बेहतर ये चीजें रोज कवर कर रहे हैं। ये आपको जानता है कि आपकी आंख है जो पर्दा उठाए हुए है, वरना पर्दा गिरा के इस केस के असल हकायक को दफन करने की पूरी तैयारी है। कुछ 3-4 मेन सवाल आपसे करूंगा। एक कैमरा बताता है कि दिन की रोशनी में जहां लाश पड़ी है वहां से कचरा वाला गुजर गया। एक कैमरा बताता है कि रात के अंधेरे में जहां लाश पड़ी है वहां से मोटरसाइकिल आके रुक के चली गई। वो कैमरा वो लम्हा क्यों नहीं दिखा रहा अगर इसने खुदकुशी की है, जब मकतूल वहां पे चल के आया है खुदकुशी करने, अपने आप को गोली मारने? क्या वो आसमान से नाजिल हुआ था उस हिल के ऊपर, उस टीले के ऊपर? उसकी सड़क से चल के आया ना। तो वो लम्हा कहाँ गायब हो गया? क्योंकि जो उसका आखिरी लम्हा है, जब आप कह रहे हैं कि जो चीज फेंक रहा है वो सिगरेट नहीं, वो मोबाइल है, फजर का वक्त तो हो चुका है, पौ तो फूट चुकी है, दिन की रोशनी भी नजर आ रही है, आपको तो वाज़ेह नजर आना चाहिए कि वो कब आया वहां पे, वो जगह आपके सामने नहीं है। ये वालिद साहब चिल्ला चिल्ला के थक गए मीडिया पे। ऐसी क्या वजह थी? वहां पे जो गेस्ट हाउस वाक़े है, वो लोग मेरी तफ्तीश करने पे, मेरे बेटे की तस्वीर दिखाने पे ना सिर्फ दरवाजा बंद कर गए, वो अपना गेस्ट हाउस छोड़ के भाग के पीछे वाली प्रॉपर्टी में कूद गए। और पीछे वाली प्रॉपर्टी से लोग पूछने आए ये कौन लोग हैं जो हमारे घर में कूद के भाग रहे हैं? उनका क्यों नहीं तअक्कुब किया गया? उस गेस्ट हाउस का सीसीटीवी कहाँ है?
وہ گیسٹ ہاؤس اسی سڑک کے اوپر اسی شادی ہال کے سامنے شامل ہے جو شادی ہال کا آپ کو CCTV دکھایا جا رہا ہے، مگر گیسٹ ہاؤس کا نہیں دکھایا جا رہا۔ یونیورسٹی روڈ کے بالکل عقب میں وہ جگہ ہے جہاں لاش ملی ہے، چاروں طرف کیمرے ہیں، سلیکٹو فوٹیج آپ کو دکھایا جا رہا ہے۔ بھائی جس وقت وہ اس جگہ مقام پہ گیا اس کے 12 گھنٹے کے بعد کون کون گزرا وہاں سے؟ اور صرف عام شہری نہیں، مجھے یہ بھی بتاؤ کتنی پولیس موبائلیں گزری وہاں سے، کتنے پولیس اہلکار بائک پہ گزرے یہاں سے۔ یہاں کے تشدد کے معاملے میں پولیس کا دامن صاف ہے اس شہر کا؟ ہم لاشیں اٹھا کے نہیں تھک گئے کسٹوڈیل ڈیتھ کی؟ ہر بندہ جو اس جگہ سے گزرا اس کو شک کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے، اس کا فوٹیج اور شواہد سامنے لانے چاہیے، اس کی جیو فینسنگ ہونی چاہیے جو وہاں سے گزرا تھا۔ اچانک ایک جب سے لاش نازل ہوتی ہے، کیسے پہنچی ہمیں پتہ نہیں، تھوڑے گھنٹے پہلے کی آگے کونوں کی گلیوں کی سڑک دکھا کے مجبور کر دو کہ جی یہی ہو رہا ہوگا۔ مجھے 3 کروڑ روپے دے دو ورنہ میں کل کا سورج نہیں دیکھوں گا۔ اس میں کہاں لکھا ہے کہ میں خودکشی کر رہا ہوں؟ یہ تو لکھا ہے کہ میری کوئی جان لے لے گا اگر مجھے 3 کروڑ روپے نہیں ملے۔ اگر میں مان لوں کہ سمیع اللہ سومرو کا یہ بیان صحیح ہے اور سچ ہے تو، اور واقعی میں یہ میسج آپ کو ملا ہے تو وہ تو پھر اپنی جان کو لاکھ خطرے بتا رہا ہے۔ آپ اس کی جان کے لاکھ کو خطرہ جو ہے ڈپریشن بتا رہے ہو، کس کے کہنے پہ بتا رہے ہو؟ روز اول سے بتا رہے ہو، اور کیوں بتا رہے ہو؟ جب یہ باپ گیسٹ ہاؤس میں کھڑا ہو کے CCTV دیکھ رہا تھا، گلستان جوہر کی پولیس نے شور مچا کے کیوں ان کو باہر نکالا؟ کیوں ان کو CCTV مکمل نہیں دیکھنے دیا؟ کس کو وہاں پہ بچا رہے تھے؟ ان سوالوں کے جواب ہمیں آج تک نہیں ملے۔ اور صبح میں آپ کو بتا چکا، یہ عدالت گئے، ایک آرڈر آیا تو خول بھی سامنے آ گیا، اب بیان لینے کے لیے بھی پولیس سامنے آ رہی ہے، بندوق بھی کل کو آ جائے گی۔ شاید کوئی ہو سکتا ہے لو لیول کا بندہ بھی پکڑ کے سامنے کر دے کہ شاید جی اس نے گولی ماری تھی یا کچھ کی تھی، مگر انشاءاللہ آج نہیں تو کل یہ ایگزیمیشن ہوگی۔ ہماری کوشش رہے گی اور آپ کا ساتھ رہے گا کہ یہ شفاف طریقے سے ان ڈاکٹروں کے تحت ہو جو پہلے نامزد ہوئے تھے، جن پہ ہم کو بھروسہ ہے، اور یہ شواہد کچھ یقینی طور پہ ایسے سامنے آنے ہیں کہ جن کو دبانے کے لیے، چھپانے کے لیے اتنے جتن کیے جا رہے ہیں کہ رات کے 12 بجے بھی نوٹیفیکیشن نکل رہے ہیں، صبح کے 6 بجے بھی نوٹیفیکیشن نکل رہے ہیں، اور بیک ڈیٹ میں نوٹیفیکیشن نکل رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جنرل صاحب، یہ فرمائیے گا کہ پرانی کمیٹی آئی تھی یہاں پر پہلے سے ہی، تو جو پرانی کمیٹی یہاں پر آ چکی تو آپ ان سے کیوں نہیں کروا رہے ہیں؟ اگر وہ یہاں پر موجود ہے، ہم نے کوئی اعتراض نہیں کیا، بلکہ ہم نے جج صاحب کو کہا، برملا کا، اور بیان میں بھی کہا کہ پرانی کمیٹی پہ 100% بھروسہ ہے، وہ بالکل کر سکتے ہیں، مگر جج صاحب کا یہ موقف ہے کہ چونکہ ہیلتھ منسٹری سے یہ کال سینئر افسر نے ایک نیا بورڈ بنا کے کانٹرڈکشن کر دی ہے، تو سیکرٹری ہیلتھ کو اس کا جواب دے دینے دیجیے، ٹھیک ہے؟ دیکھیے فورینسک تو FSL لیب کے اندر ہی ہوتا ہے، اب وہ ان کی مشینیں خراب ہے کہ نہیں یہ تو جب رپورٹ سامنے آئے گی تو فورینسک ایکسپرٹ بتا دے گا، مگر میں اس خول کی تلاش میں کیوں جاؤں جو اس مشکوک حالت میں 10 دن بعد ملا، جس کی بندوق آج تک نہیں ملی۔ آپ کے سامنے میت ہے، لاشا ہے مرحوم کا، شہید کا، آپ اس کی صاف تفتیش نہیں ہونے دے رہے۔ میں مان لوں کہ آپ کو حقیقت بحقیقت یہ سچائی میں ملا ہے، یہ سکہ جو ملا ہے۔ کل عدالت کے میں کہا گیا تھا کہ اگر زیادہ ڈیلے کریں گے تو لاش اس قابل نہیں رہے گی کہ اس کا جو ہے پوسٹ مارٹم کیا جا سکے یا شواہد مل سکے، ہر گزرتے گھنٹے کے ساتھ، ہر گزرتے گھنٹے کے ساتھ۔ کہ ڈیلے سے جو ہے لاش خراب ہو سکتی ہے اور کچھ شواہد نہیں ملیں گے؟ آپ کا اگر سڑک پہ علاج ہو جائے اور میں آپ کو آپشن دوں کہ جنا میں ٹراما میں لے جانے میں 20 منٹ لگیں گے، مگر یہاں ایک مستری بیٹھا ہوا ابھی 20 سیکنڈ میں کھول دے گا، آپ کو ٹانکے لگا دے گا، تو آپ بول دو گے کہ لگا دو چونکہ 20 منٹ میں تو تکلیف پڑ جائے گی؟ نہیں، جو کام کرنا ہے سینس سے کرنا ہے بھائی، ایکسپرٹ سے کرانا ہے، کریڈیبل لوگوں سے کرانا ہے۔ بار بار میت کھدوا کے ہم نے شک و شبہات، ہم پہ نہیں ہوگا اتنی بھروسہ ہے، ماں باپ میں نہیں ہوگی اتنی ہمت کہ پھر سوال اٹھائیں، ایک ہی بار ہوگا جو ہوگا۔ میں یہ حیران ہوں کیوں اس میڈیکل بورڈ کے ساتھ چھیڑخانی کی جا رہی ہے، کیوں؟ یہ جو سوال شروع میں پہلے دن لے کے نکلے تھے نا نوجوان، آپ ان 10 سوالوں کا جواب دیتے، آپ ایسے معذرت کے ساتھ نہ اہل ہیں، آپ نے اس 10 میں 90 سوال اور ایڈ کر کے نوجوانوں کے ذہنوں میں اب 100 سوال کھڑے